स्पीकर पंजाब असेंबली मलिक अहमद खान न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं सामने हैं, लेकिन जो आपने काम करने हैं उसके लिए आपकी पॉलिटिकल लीडरशिप की रिजॉल्व मस्ट है। कल मैंने एक स्पीकर नेशनल असेंबली का स्टेटमेंट सुना कि मेंबर्स ऑफ द असेंबली शुड सिट, और एक कमेटी भी सैयद खुर्शीद शाह साहब की क़यादत में बनी। बड़ी अच्छी बात है, उनको करना चाहिए, ये मामला तय करने चाहिए। आपको पता है कि जब यहाँ पर पंजाब असेंबली में मैं इनसे ये एडवोकेट कर रहा था कि देखें, अगर लीडर ऑफ ऑपोजिशन को राइट टू स्पीक है और मैं एज अ स्पीकर पिन ड्रॉप साइलेंस इंश्योर करवाता हूँ कि लीडर ऑफ ऑपोजिशन बात कर रहे हैं, ट्रेजरी बेंचेस के मेंबर्स उनकी बात को सुने। इसी इस्तेहकाक के तहत लीडर ऑफ द हाउस का भी राइट है कि वो भी जब आप बात करें तो सिर्फ आपका एहतजाज का हक डिमॉन्स्ट्रेट नहीं करना चाहिए। मैं बड़ा तकलीफ में हूँ इस बात पे कि मैंने अपने मुशाहिदे में पिछले 20-22 वर्षों में शायद ही कोई एक आधा बजट ऐसा हो जिसको मैं असेंबली के अंदर सुन सका हूँ। जब भी बजट पेश होता है बगैर सुने, बगैर डॉक्यूमेंट को देखे, इररिस्पेक्टिव ऑफ विच पॉलिटिकल पार्टी, द फ्यू हॉक्स ओवरटेक इट। और वो क्या करते हैं, उस बजटिंग प्रोसेस में से अवामी नुमाइंदगान की उस इनपुट को जो कि ज़रूरी है, वो जो अफसर वजारत ख़जाना में बैठे हैं या PND में बैठेंगे, वो क्या बात करनी है, दे जस्ट गो देयर एंड शाउट टू बी स्पेस। अगर पार्लियामेंट खुद छोड़ रही होगी, उसके अरकान का कंडक्ट छुड़वा रहा होगा, तो फिर किसी हकीम लुकमान की ज़रूरत तो नहीं होगी कि वो आकर बताएंगे कैसे होगा। वो तो फिर आप खुद छोड़ रहे हैं। आपने अपनी पब्लिक अकाउंट्स कमेटीज रिडंडेंट की कई साल। अब आप देखें 10 साल के अकाउंट्स, 10 ईयर्स। मुझे बताइए, कॉन्स्टिट्यूशनल कोलैप्स नहीं है तो क्या है? इसमें तो कोई पुलिस की ज्यादती नहीं है, इसमें तो किसी पुलिसमैन ने आके रेड करके आपको काम करने से नहीं रोका। Where do we stand? सिर्फ पंजाब असेंबली के पास मैं आप सबको इस बात के ऊपर बताना चाह रहा हूं कि 10 साल 10 ईयर्स नॉन रिकनसाइल्ड पब्लिक अकाउंट्स पड़े हुए हैं। इस कॉन्स्टिट्यूशनल कोलैप्स का कौन जिम्मेदार है? द मेंबर्स देमसेल्व्स, अंदर जो बैठे। अगर आपके पास फुर्सत नहीं है पढ़ने की, आपके पास फुर्सत नहीं है आईने पाकिस्तान को देखने की, आपके पास फुर्सत नहीं है रूल्स ऑफ प्रोसीजर को देखने की, तो मैं दावे से कहता हूं कि आप अपनी नुमाइंदगी के हक के साथ वफा नहीं कर रहे। तो मेरी ये जो सूरत हाल कल पैदा हुई कौमी असेंबली में, इससे कबल यहाँ पर विद अ वेरी हैवी हार्ट आई हैड टू सस्पेंड मेंबर्स, जिस पर मैंने बड़ी खुलकर वजाहत के साथ आपको तफसील भी बताई। उन 15 अरकान को सस्पेंड किया और मैंने फिर यूनिलेटरली वो ऑर्डर्स वापस भी लिए। फिर मैंने कमेटी ऑफ हाउस ऑन एथिक्स भी क्रिएट की, और मैंने बहुत से स्पीकर के वो इख्तियारात जो वो पिछली दफ़ा का मेरा बड़ा उनके साथ एक बैड मेमोरी है, बड़ी हार्ट फेल्ट मेमोरी है, जिसमें जब चौधरी परवेज़ इलाही साहब यहाँ पर स्पीकर थे, कितनी बार हमारे उन अरकान को सस्पेंड किया गया 15 दिन के लिए, 15 सिटिंग्स के लिए। और उसका फ़र्क क्या पड़ता है? दिस इज़ नॉट अबाउट कि वो एक मेंबर, एक इंडिविजुअल है। ये उन अरकान का जिनको सस्पेंड किया जाता है, तो फिर इसमें एक इसकी फ्लिप साइड ये होती है, वो राउडी होते हैं, हाउस कंट्रोल करना है, आपको करना पड़ जाता है, यू आर कंपेल्ड इनटू, यू आर पुश्ड इनटू, और आप उनकी उस राउडीज़म को रोकने के लिए ये काम करते हैं। लेकिन वो 5 या 7.5 लाख अफराद का हल्का जिसका वो नुमाइंदा है, वो हल्का हक़ नुमाइंदगी से उतनी सिटिंग्स के लिए महरूम हो जाता है। तो इसमें हर एक्ट का एक कॉन्सिक्वेंस है, दूर तक नहीं छोड़ सकते, और वो देर से नहीं आता। आप असेंबली के अंदर एक अमल करते हैं, उसका रद्द अमल लाजमी तौर पर आप ऐसा इक़दाम करेंगे, ऐसा नताइज निकलेंगे। बाय सेइंग दिस, मैं ये नहीं कह रहा कि ये कोई एक बिल्कुल एक डॉर्मेंट किस्म की आप, येस यू नीड टू रेज योर वॉइसेस, लेकिन बार बार कह रहा हूँ कि ये जगह अहले हल्लो अक्द की जगह है। अगर ये पार्लियामेंट, ये असेंबलियाँ जिन्होंने कानून बनाने हैं, जिन्होंने शुरा के तौर पे काम करना है, जिन्होंने अवाम के मसाइल हल करने के लिए बजट पास करने हैं, जिन्होंने कवानीन बनाने हैं, जिन्होंने गुर्बत के ख़ात्मे के लिए कोई सोच विचार करनी है, जिन्होंने 25 करोड़ लोगों तक इसके कोई डिविडेंड्स पहुंचाने हैं,
یہ پارلیمنٹ کے باہر فلو نہیں ہو سکتے. یہ پارلیمنٹ کے باہر فلو کبھی نہیں ہوتے. دنیا کا تجربہ ہے. اگر آپ نے ٹرف زیادہ آکوپائی کرنی ہے راستہ پارلیمنٹ میں, پارلیمنٹ سے ممبرز اریسٹ ہو جائیں تو آئین پہ ہوئے حملے پہ آپ کو کوئی تکلیف نہیں ہے اراکین اسمبلی کو. وہاں پر پولیٹیکل پارٹیز بات نہیں کر سکتی اس پہ. پولیٹیکل پارٹیز کو بات کرنی چاہیے. پورے کانسٹیٹیوشن کا حلیہ کوئی ایک ججمنٹ بگاڑ دے, آپ اس پر سوال نہیں اٹھا سکتے. تو پھر تو ڈورمنٹ پارلیمنٹ ہے, آپ جگہ چھوڑ رہے ہیں, اسپیس چھوڑ رہے ہیں, کوئی اور کور کر لے گا, پھر کسی پہ کیا اعتراض ہے؟ آپ اس میں تعویلیں ڈھونڈ رہے ہیں, آپ پولیٹیکل ریزننگ کے پیچھے. میں خود روز اب اس سوچ کے ساتھ, اس گھبراہٹ کے ساتھ کہ یہ جتنی جگہ پارلیمنٹ نے پچھلے دہائیوں میں اس کو آہستہ آہستہ چھوڑتے ہوئے آج جس جگہ پر ہم آ کر کھڑے ہیں, ٹرسٹ می فار دس, آپ میری بات پہ یقین کیجئے کہ یہ تکلیف ہمارا ملک اٹھا رہا ہے. جمہوریت کی اپنی ایک فائدہ ہوتا ہے, آپ بات چیت کرتے ہیں, نتائج پر پہنچتے ہیں, کچھ اچھا ہو جائے, کسی بھی ورسٹ ٹائپ آف ڈیموکریٹک فارم کی, کسی بیسٹ ٹائپ آف مارشل لاء سے یا کسی اور انکانسٹیٹیوشنل ارینجمنٹ سے ہر حال میں بہتر ہوتا ہے. آپ اپنے کام خود آگے لے کر چلتے ہیں, بات کرتے ہیں, لیکن سم ہاؤ وائی آر وی اپولوجسٹ؟ میں سمجھنے سے قاصر ہوں کس بات پر آپ کا لہجہ معذرت خواہ خانہ ہے. میں نے جس کسی رہنما کی بات سنی, مجھے بہت احترام ہے مولانا فضل الرحمان کا, بڑی اچھی بات انہوں نے کل کی, اور انہوں نے کہا کہ آئینی ترامیم تو یس کرنی, آپ بات کریں کن آئینی ترامیم کی. کیا آپ بنیادی ڈھانچے کی طرف رخ کرتے؟ بنیادی ڈھانچے کی ججمنٹ کو کبھی زیر بحث تو لائیں ایوان کے اندر. اس نیشنل اسمبلی میں ایک سوال اٹھا کر دیکھیں کہ وہ ایک ججمنٹ جس نے پوری کانسٹیٹیوشن کو ریڈنڈنٹ کر دیا. یو آر مور دین لائک 250 ممبرز سٹنگ ان دی نیشنل اسمبلی, نن از آسکنگ, پوچھ ہی کوئی نہیں رہا. اب ہمارا تو یہ ایک رادر پبلک میں آ کے ہم بات کر کے پوچھ سکتے ہیں, یا کوئی اور سوال اٹھا سکتے ہیں, یا حکومت یا اپوزیشن کی کسی محرک کی طرف سے بھیجی تحریک پر آپ کو کوئی ریزولوشن پاس کر کے آپ کو بھیج سکتے ہیں کہ سر اس کو دیکھیں. ہاؤ لانگ یو ول کیپ آن سٹنگ آن اٹ. اس بات پر میں خدا نہ خواستہ کوئی مخاصمت نہیں کھول رہا. میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ بنیادیں درست کریں, اور جو پیچھے تاریخ ہے, اس تاریخ میں کیا عدالت میں سیاست نہیں ہوئی؟ کیا عدالت میں 58(2)(b کو 184(3) کے ساتھ بالکل سبسٹیٹیوٹ نہیں کیا گیا؟ میں مثالیں پوچھ رہا ہوں, اگر نہیں ہوا تو نہیں ہوا ہوگا, لیکن میرا خیال ہے کہ جو 58(2)(b کا فنکشن تھا ریموول آف دی پرائم منسٹر, وہ 184(3) میں اچیو ہوتا رہا. تو میرے ذہن میں صرف ایک سوال تھا, میں پوچھنا یہ چاہتا ہوں کہ کیا یہ بات کرنے کی بھی پابندی ہے قومی اسمبلی میں؟ آپ نہیں پوچھ سکتے؟ آپ کی سینٹ میں بات بڑے بڑے لیگل مائنڈز وہاں بیٹھے ہیں, کیسے میں مانوں کہ آپ نہیں یہ بات کر سکتے؟ سر آپ خود جگہ چھوڑتے جائیں گے تو پھر somebody will, پھر کسی سے کیا شکوہ؟ پھر چاہے ججز آئین کی تشریح کے بجائے آئین لکھنا شروع کر دیں, لکھیں گے وہ. میں نے دیکھا یہ جب میاں حمزہ شہباز صاحب کی گورنمنٹ ایک ڈیموکریٹک پروسیس کے ذریعے, ایک نو کانفیڈنس کی موو کے ذریعے انتخاب وزیر اعلیٰ کا ہوا, ووٹ بڑھے, پی ٹی آئی کی پارٹی کے 25-30 لوگ جو اس خوف کے تابع کہ ان کی ٹکٹ لے کے ہم باہر نہیں نکل سکتے, انہوں نے اپنے آپ کو ایک مختلف حیثیت میں کھڑا کر کے ان کی سپورٹ کو چھوڑا, تو نتیجتاً بزدار صاحب گورنمنٹ گر گئی, حمزہ صاحب الیکٹ ہو گئے. ایک مقدمہ چلا گیا سپریم کورٹ کے اندر, اور سپریم کورٹ نے فیصلہ یہ کیا, یس دے کین ووٹ بٹ دیئر ووٹس ول ناٹ بی کاؤنٹڈ. آئین میں تو ایسے نہیں لکھا تھا. تو ہم نے یہ بات اٹھائی کہ سر دس اماؤنٹس ٹو ری رائٹنگ دا کانسٹیٹیوشن. یہ آپ کا نہ اختیار ہے, نہ یہ وہ تشریح طلب بات ہے, یہ تو پلین سپیکنگ آف دی کانسٹیٹیوشنز ورڈز ہیں. نہ یہ فریمرز آف دی کانسٹیٹیوشن نے کبھی ایسے کنسیو کیا ہوگا جس طرح سے آپ نے فیصلہ دے دیا. 5 معزز جج صاحبان نے, لوگ پیٹتے مر گئے کہ بھائی فل کوٹ کر دو, نہیں کر سکے کیونکہ ٹلٹڈ تھے ٹوورڈز ون پارٹی.
اور ان کو फेवर देनी थी, और फिर ना को दुहाइयाँ देते लोग, सियासी जमातें, वकला। लेकिन उस वक़्त अब देखें ना पोजीशंस का स्विंग देखें। मैं तो ये समझता हूँ फिर आज के मौजूदा चीफ जस्टिस तो वाकई कोई बड़े बड़े आला पाए के इंसान हैं, जिन्होंने फुल कोर्ट्स भी बना दी, मुख्तलिफुल ख्याल जजेस को भी बिठा दिया, जजमेंट्स खिलाफ भी आती रहीं, जजमेंट्स गवर्नमेंट के ऊपर कोई ना कोई फैसले, चाहे वो ये भी आपने पीछे देखा जो स्पेशल सीट्स की जजमेंट्स थी, उसके अंदर भी आइन की 2 आर्टिकल्स को मुअत्तल किया गया टू जस्ट पास दैट जजमेंट। लेकिन सर क्या अदालत में सियासत नहीं थी? वो जिनका काम नहीं है ना वो करते रह गए, तो जिनका आपका हजूर काम ही पार्लियामेंट में सियासत करना है, आप करने से थोड़े से घबरा रहे हैं और अपॉलोजिस्ट हैं। बहरहाल एनीवेज, आपकी जगह रखना चाहें रख लें, छोड़ना चाहें छोड़ दें सर, लेकिन इन तरामीम पर, इस आइन की शक्ल पर अवाम पाकिस्तान ने आपके ऊपर ट्रस्ट पोज किया है, और इस सियासी खौल में आपके इख्तलाफात अच्छी बात है, क्लीवेज बहुत डीपन है, हेट स्पीच बहुत ज़्यादा है, नफ़रतें बहुत बढ़ी हुई हैं, एक दूसरे के गिरेबानों पर हाथ हैं, ये सब अपनी जगह पर, बट प्रिवेलिंग दिस जो आज के आपके पॉलिटिकल हालात हैं। लाहौर में स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस जारी है, जबकि बराह रास्त कराची में इस वक्त तकरीब जारी है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।